औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, खालिद कमांडर आपकी खिदमत में हाजिर है और आज तज़किरा होगा उस कानून का, उस काले कानून का हमारे हुक्मरानों ने न सिर्फ अब बल्कि 2017-18 में नाफिज करने की कोशिश की। ये वो कानून है जो बज़ाहिर तो ट्रांसजेंडर के लिए प्रोटेक्शन का कानून बनाया गया है, लेकिन इस कानून के पीछे इन्होंने अपने आकाओं को, अपने मास्टर्स को भरपूर तरीके से खुश करने की पूरी कोशिश की है। और ये वक्त है कि अब मुसलमान जो भी ये शऊर रखते हैं कि इस्लाम के खिलाफ है, उसके लिए उठ खड़े हों। ये वक्त है, उसके लिए आप जो भी हिम्मत रखते हैं वो कर गुजरें। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, ये ट्रांसजेंडर को प्रोटेक्शन देने के पीछे उन अवामिल को मदद दे रहे हैं, प्रमोट कर रहे हैं, जो कि कई सालों से बाहर के मुल्कों में, अमेरिका में, कनाडा में और इस तरह के कुछ मुल्कों में हम तो ये सुन रहे थे कि 2 लड़कियों ने आपस में शादी कर ली है, 2 लड़कों ने आपस में शादी कर ली है। ये कानून उन मुल्कों में बन गए हैं, वो शादी करके आरामदेह जिंदगी रह सकते हैं। और यही कानून अब इस ट्रांसजेंडर प्रोटेक्शन एक्ट के पीछे छुपा हुआ है। इसी चीज की इजाजत दी गई है कि आप कोई लड़की, कोई औरत, कोई मर्द नादरा के ऑफिस में चला जाए और कहे जी मैं लड़की नहीं हूँ, लड़का हूँ, उसका शनाख्ती कार्ड बन जाएगा लड़का। और इसी तरह अगर कोई लड़का ये जाके कह देता है कि मैं लड़का नहीं हूँ, लड़की हूँ, औरत हूँ, तो औरत जिन्स के साथ उसका शनाख्ती कार्ड बन जाए। जब आपका शनाख्ती कार्ड बन जाएगा, लड़का है, लड़की का शनाख्ती कार्ड उसने ले लिया है, तो वो किसी भी मर्द के साथ शादी कर सकता है कानूनी। और अगर कोई लड़की है, शनाख्ती कार्ड उसने लड़के का बनवा लिया है, जो कि कानून आपको इजाजत दे रहा है, तो वो किसी भी लड़की के साथ शादी कर सकती है। तो क्या ये कौमे लूत वाली बात नहीं है? हमने ये कानून बना के क्या कुरान को नहीं जुटला दिया? हमने कुदरत के उस निजाम को नहीं जुटला दिया? हमने कुदरत के उस निजाम को ललकार नहीं दिया? क्यों हम खामोश हैं? आज हम अपने इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, जो इस्लाम के नाम पे बनाया गया था ये मुल्क, इस मुल्क में मुसलमान होंगे, इस्लाम मजहब होगा, उनका दीन होगा और उनको अपने दीन पे अमल पैरा होने में किसी किस्म की कोई रुकावट नहीं होगी। तो ये कानून बना के क्या हमने इसकी मुखालफत नहीं की? और वो कानून जिसकी कुरान पाक में बड़े वाजे बताया गया है कि किस तरह कौम लूत पर अल्लाह ताला की तरफ से तबाही नाजिल फरमाई गई और वो कौम किस तरीके से नीस्त व नाबूद हुई, हम वो भूल गए? क्या हम कुरान को नहीं पढ़ते? क्या हम कुरान को नहीं समझते? क्या हम कुरान पे अमल नहीं करते? क्यों अमल करें? आजकल फिरका वारियत ही इतनी हो गई है कि हमारे नाम निहाद उलमा ने कुरान को, सुन्नत को पीछे छोड़ के फिरका वारियत के दर्स देना शुरू कर दिए। तो जब इस तरह के आपके हालात हों, इस तरह के आपके रहबर हों, तो उसके नतीजे इसी तरह निकलेंगे कि आप इस्लाम दुश्मन, पाकिस्तान दुश्मन को खुश करने के लिए इस तरह कानून बनाते रहेंगे। और यही कानून होगा जब आप कभी जाएंगे उन मुल्कों में, उन मुल्क के बाशिंदों से जब आप इस्लाम की बात करेंगे, तो वो आपको ये शीशा दिखाएंगे ऐसे करके कि ये आपका कानून है और आप क्या बात कर रहे हैं, क्या बता रहे हैं। मुनाफिकत नहीं होगी, आपको शर्मिंदगी नहीं होगी। फिर मुझे एक बात बताएं कि जब एक लड़के ने, मर्द ने औरत का शनाख्ती कार्ड ले लिया, वो औरत की जगह पे नौकरी भी ले सकता है, औरतों के स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज में नौकरी भी कर सकता है, तो वो आपको अच्छा लगेगा कि एक मर्द दंदना रहा है औरतों के वाशरूम इस्तेमाल कर सकता है और वो करेगा। शादियां तो होनी है, वो उनके जाती मसले मसाइल होंगे, कौमे लूत का हिस्सा बनेंगे वो। लेकिन वो लोग, जो ये लोग नहीं चाहते कि औरतों में गैर मर्द आए, तो ये होगा, स्कूलों कॉलेजों में होगा, यूनिवर्सिटीज में होगा, वाशरूम्स में होगा। आपकी हर वो जगह जहाँ पे सिर्फ औरत ने जाना है, जहाँ पे सिर्फ औरत का हक है, वहां पे वो मर्द भी होंगे, सिर्फ एक शनाख्ती कार्ड उनको मिला होगा। क्या इन कानून पास करने वालों को ये तौफीक नहीं थी कि इसमें सिर्फ एक शिक डाल देते कि जो भी इस तरह की तब्दीली करना चाहे उसके लिए मेडिकल बोर्ड हो, मुस्तनद मेडिकल बोर्ड, और मुस्तनद मेडिकल बोर्ड जब अपनी तहकीक करके अपनी रिपोर्ट पेश करे, उस तहकीक की रोशनी में ये फैसला हो कि उनका शनाख्ती कार्ड जिन्स बदलने में बनना है या नहीं बनना। हाँ, क्यों रखते? इन कानून बनाने वालों को पता है कि मेडिकल बोर्ड्स भी ऐसे ही होते। शायद हमारी कौम नहीं भूली होगी कि आपके ताकतवर तरीन शख्स चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने छापा मारा, शराब की बोतलें पकड़ी और वो शराब की बोतलें भी शहद और जैतून के तेल में बदल गईं। ये वही आपके इदारे हैं, ये वही मेडिकल बोर्ड्स हैं, ये वही आपकी टेस्ट लेबोरेटरीज हैं जो किस तरीके से नताइज को बदल सकते हैं। और अगर चीफ जस्टिस इसको जस्टिफाई नहीं करवाया तो और कौन कर सकता? हम लोग तो नहीं कर सकते। तो इसी वजह से उन्होंने मेडिकल बोर्ड को, मेडिकल की शिक को बीच में से निकाल ही दिया कि ये तो फिर भी हो जाना है। अगर वो डाल भी देते जो हमारे जो इदारे हैं, उनके जो तौर तरीके हैं, उनके जो करतूत है, तो फिर भी अगर किसी ने शनाख्ती कार्ड हासिल करना था
اس نے بڑے آرام سے پیسے دے دلا کے وہ اپنی جو متعلقہ رپورٹ تھی جو وہ چاہتا ہے جو چاہتی ہے وہ رپورٹ اس نے حاصل کر لینی تھی اور اس نے شناختی کارڈ بھی لے لینا تھا. تو بھائی ہم اس صف میں شامل ہو چکے ہیں جو ہم کل تک نفرت کرتے تھے. جی امریکہ میں یہ قانون پاس ہو گیا ہے, بڑی بری بات ہے, لڑکے لڑکیاں آپس میں شادی کر رہی ہیں, لڑکے اپنے آپس میں شادی کر رہے ہیں. تو جناب والا 2017-18 میں یہ قانون بننے کے لیے قومی اسمبلی میں پیش ہوا. اس میں کون سی جماعت نہیں تھی, صرف مذہبی جماعتوں کی بات نہیں کروں, آپ کی دائیں بازو کی, آپ کے بائیں بازو کی جماعتیں شامل تھیں. پیپلز پارٹی نے بل پیش کیا, شاید خاقان عباسی صاحب پرائم منسٹر تھے, تائید کی پیپلز پارٹی نے, مسلم لیگ نے, پی ٹی آئی نے, باقی چھوٹی موٹی جماعتوں نے, کسی نے مخالفت نہیں کی اس قانون. جہاں تک بات ہے اسلامی مذہبی جماعتوں کی جو اسمبلی میں بیٹھے ہوئے تھے, ان میں مولانا فضل الرحمان سمیت 13 MNAs تھے قومی اسمبلی میں. جماعت اسلامی کا امیر سراج الحق سمیت 4 ممبرز تھے قومی اسمبلی میں. تو کس نے احتجاج کیا اس وقت, کس نے لانگ مارچ کیا اس قانون کے نہ بننے کے لیے؟ سب اپنی موت آپ مر گئے اس قانون کے لیے, کیونکہ ان کو بھی اپنے ان آقاؤں کے لیے, ان NGOs کی وہ ناراضگی پسند نہیں تھی, وہ افورڈ نہیں کر سکتے تھے, نہیں کر سکتے. یہ غلام ہے, غلامی کا ثبوت دیا ہے. پیچھے کیا رہ جاتا ہے؟ ان غلاموں نے سوائے 2 خواتین نے, ایک جماعت اسلامی سے, ایک JUI سے, ان خواتین نے کہا جی کہ اس کو کسی کمیٹی میں بھیج دیا جائے. لیکن کمیٹیوں میں بھی کون لوگ تھے؟ یہی لوگ تھے. کمیٹیوں نے بھی ساری چھان بین کی, اپنا ٹائم پورا کیا, اور ٹائم پورا کر کے انہوں نے بھی گو ایڈ دیا کہ ٹھیک ہے جی آپ بنائیں قانون. سینٹ میں جماعت اسلامی کے سینیٹر مشتاق صاحب اب بھی وہ بہت کوشش کر رہے ہیں, پہلے بھی انہوں نے کوشش کی. تو ان 2-4 لوگوں سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. عوام کو چاہیے کہ اب وہ نکل آئے سڑکوں پہ. اس قوم لوط والا جو قانون ہے اس کو ناکام کریں اور اسلام کا بول بالا ذہن میں رکھیں. اسلام کے پھیلاؤ کے لیے, اصل اسلام کے لیے آپ کوشش کریں, جدوجہد کریں. باہر نکلنے کا وقت ہے اور اس قانون کو ناکام کرنا. تو 4 سال 3.5 سال یہ قانون کمیٹیوں کے پاس سرد خانے میں پڑا رہا, PTI گورنمنٹ, اور اب پھر بڑے غلام آئے ہیں. بڑے غلاموں کی تابعداری کرنے کے لیے اس طرح کے قانون بنانے میں انہوں نے دیر نہیں کی. پہلے کچھ قانون انہوں نے اپنے فائدوں کے لیے بنائے تھے, جو نیب کا قانون پہلے بھی میں کئی دفعہ بتا چکا ہوں. اسی طرح جو الیکشن ریفارمز کا, جو بیرون ملک پاکستانی ہیں ان کو الیکشن کا ووٹ ڈالنے کا حق انہوں نے نہیں دیا, وہ قانون راتوں رات بنے. اور یہ قانون بھی ایسے ہی بنا, قومی اسمبلی سے بھی وداؤٹ ڈسکشن نکلا, سینٹ میں بھی ایسے ہی میجورٹی ان کی. تو خدا کے لیے میں ان علماء سے درخواست کروں گا, اور خاص طور پہ ایک چیز میں مس کر گیا ہوں کہ اس 2018 میں 19 گدی نشین, سجادہ نشین, پیر اسناد سمیت اسمبلی میں بیٹھے تھے. ان کو بھی توفیق نہیں ہوئی کوئی جلسہ جلوس کرنے کی, کوئی لانگ مارچ کرنے کی, کوئی احتجاج کرنے کی. انہوں نے بھی ہاں میں ہاں ملائی. تو ان کے مفادات بھی کدھر ہیں؟ آج ہماری قوم کو نظر آ جانا چاہیے. تو معزز ناظرین, ایک ایگزامپل عیسائی ملک کی آپ کو دینا چاہتا ہوں کہ وہ عیسائی ہم سے بہتر ہے, ان مسلمانوں سے بہتر ہے, ان نام نہاد مسلمانوں سے بہتر ہے. 2015 میں یہی قانون زمبابوے میں بھی بنانے کی کوشش کی. تو اس وقت کے جو صدر تھے مغابے, تو جو لوگ سڑکوں پہ آئے انہوں نے اٹھا کے ان کو جیل میں ڈالا. عورتوں کو عورتوں کے وارڈز میں رکھا, مردوں کو مردوں کے وارڈز میں رکھا, اور یہ ان کو کہا کہ آپ رہیں ادھر, جب آپ کے بچے پیدا ہو جائیں تو آپ آئیے, آپ کا قانون بنا دیا جائے. اوباما صاحب کو بھی اس میں بڑی تکلیف ہوئی, وہ بھی اسٹریٹ آ گئے, انہوں نے بھی اثر انداز ہونے کی کوشش. تو اس عیسائی صدر نے, عیسائی ملک کے عیسائی صدر نے اوباما کو بھی کہہ دیا کہ اپنا ہاتھ میرے ہاتھ میں دے دو اگر تمہیں یہی اچھا لگتا ہے. تو ہماری ان پارٹیوں کو, دائیں بائیں اوپر نیچے والی اور مذہبی نام نہاد علماء کو یہ توفیق نہیں ہے کہ ان کو اس طرح کا جواب دے سکیں جو عیسائی نے دیا تھا. اس کے ساتھ ہی اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.